खबर शामिल करते हैं लकी मरवत से। प्लस कमाल खान की रिपोर्ट के मुताबिक लकी मरवत के दो बड़े गांव में बस एम के मोहम्मद अरसलान और वकार फाउंडेशन की जानिब से गांव वांडा अमीर में समाजी शख्स अब्दुल शकूर जान आजिज के साथ 30 खानदानों में, जिनमें वांडा अमीर और अचुखैल के गांव मुश्तमिल है, घरानों में गुरबा मसाकीन और बेवाओं में रमजान फी पैकेज 10,000 की नकद रकम तकसीम की गई। अहले इलाका के लोगों ने वकार फाउंडेशन, मलिक वकार और बस एम पर सलान खान का शुक्रिया अदा किया। खबर शामिल करते हैं जब नौशहरा से। मोहम्मद शहराज खट्टक की रिपोर्ट के मुताबिक नौशहरा में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा मियां बुरहानुद्दीन काका खैर ने कहा है कि तहरीक इंसाफ ने 8 फरवरी के इलेक्शन में क्लीन स्वीप किया, लेकिन मुल्क भर में तहरीक इंसाफ के कामयाब उम्मीदवारों के नताइज बदल दिए गए। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंदापुर की क़यादत में इलेक्शन के नताइज बदलने, वोटर्स के हक के राय दही पर डाका डालने के खिलाफ पेशावर में एहतजाज हो रहा है। इन ख्यालात का इजहार मियां बुरहानुद्दीन काका खैर ने अपने सैकड़ों वर्कर्स के हमरा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिला नौशहरा के सदर और रुकने सूबाई असेंबली मियां उमर की क़यादत में पेशावर जाने वाले जुलूस के दौरान किया। और मजीद कहना था कि मरकज में भी तहरीक इंसाफ को हुकूमत में आने से रोकने की कोशिशें की गई। आवाम ने पिछले को वोट डाले, लेकिन सबके सब सही नताइज सुबह को बदल दिए गए। नौशहरा की बात करेंगे। मोहम्मद शहराज खट्टक की रिपोर्ट के मुताबिक जुल्म का दौर जितना भी तगड़ा हो, मजबूत हो, पुरअमन और इज्जत का हो, उसकी सुबह जल्द जरूर होती है। अवामी ताकत से इख्तिदार में आने वाले चेमो जहांगीरा शाहाना सिकंदर को जहांगीरा चार्ज संभालने पर मुबारकबाद दी गई और वेलकम किया गया है। मोहम्मद शहराज खट्टक की रिपोर्ट के मुताबिक नौशहरा को मनशियात से पाक बनाना हमारा आज़म है। मुआशरे की बुनियादें खोखली करने वाले किसी भी रियायत के मुस्तहिक नहीं। गैर कानूनी असलहा, हवाई फायरिंग जैसे जराइम की रोकथाम पर किसी बात पर भी समझौता नहीं किया जाएगा। अपनी कारकर्दगी बेहतर बनाकर आवाम को पुरसुकून माहौल फराहम करने में कलीदी किरदार अदा करें। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर मोहम्मद असर खान का इंचार्ज चौकियात के साथ मीटिंग के दौरान इजहार ख्याल। इन्होंने मीटिंग के दौरान तमाम अफसरान को अहकामात भी जारी कर दिए। जिला भर में कायम पुलिस चौकियात बाराबांडा टाउन, खुवेश्की, पीर सबाक, मुगलकी, जियारत काका, अजब बाग और दीगर के इंचार्ज के साथ कारकर्दगी मीटिंग का ये इनेकाद हुआ। पीर महल का रुख करते चले, जहाँ पर मियां इकराम की रिपोर्ट के मुताबिक निजी स्कूल 330 वाला स्टार कैंपस में पंजाब कल्चर डे 2024 के हवाले से शानदार तकरीब का इनेकाद। तलबा तलबात ने पाकिस्तान के चारों सूबों की सकाफत को उजागर करने के लिए खूबसूरत लिबास, धोती कुर्ता, पग, स्कोर्ट्स और खुद से जेबतन कर रखे थे। इसके साथ साथ बच्चों ने पंजाब कल्चर को फरोग देने के लिए अपने हाथों में मिट्टी के बर्तन, हाथ वाली पंखियां और पंजाबी देसी खाने पकड़ रखे थे। तमाम बच्चों ने खूब मौज मस्ती की। घर से पके पकाए खाने साथ लेकर आए, मिलकर खाए और अपने टीचर्स के साथ भी शेयर किए। बच्चों का कहना था पंजाब कल्चर डे 2024 करवाने पर हम स्कूल के डायरेक्टर मोहम्मद उस्मान अख्तर और प्रिंसिपल अदनान अख्तर और तमाम स्टाफ का शुक्रिया भी अदा करते हैं। अफसोसनाक खबर शामिल करते चलें जी। अब कच्चा खूह से, जहां पर जवान चलती ट्रेन की जद में आकर शदीद जख्मी हो गया। अतीकुर रहमान की रिपोर्ट के मुताबिक एक नौजवान जो कि 16 साल का रहायशी बताया जाता है, अचानक चलती ट्रेन की जद में आकर शदीद जख्मी हुआ है, जिसे फौरी तौर पर कच्चा खूह रूरल हेल्थ सेंटर ले जाया गया। तिबी इमदाद दी गई, लेकिन जख्मी नौजवान की हालत तशवीशनाक थी, जिसके बायस से फौरी तौर पर खानेवाल रेफर कर दिया गया। खुशाब की बात करेंगे। राजा इमरानुर रहमान की रिपोर्ट के मुताबिक डीएसपी पेट्रोलिंग जिला खुशाब राना गुलाम मुस्तफा की ज़ेरे क़यादत आड़तों के आलमी दिन की मुनासबत से निजी कॉलेज जौहराबाद गर्ल्स कैंपस में गाहिब मुहिम और वाक़ा इनेकाद किया गया, जिसमें कॉलेज के तलबा को हैरेसमेंट और इनके हकूक़ के मुतालिक ब्रीफ किया गया। इस दौरान बताया गया कि दौरान सफर स्कूल, कॉलेज, मोहल्ला की गली या किसी भी इदारा में जहाँ जॉब करती हैं या वहाँ कोई शख्स आपको हिरासा करता है, हिरासा करने की कोशिश करे तो आपने फौरन पुलिस को इत्तला देनी है। इत्तला देने के लिए आप पेट्रोलिंग पुलिस की हेल्पलाइन 1122 या 15 पर कॉल करके शिकायत नोट करवा सकती हैं। अगर आपके पास स्मार्टफोन है तो आप इसमें वीमेन सेफ्टी ऐप इंस्टॉल कर लें और इससे भी आप बवक्त जरूरत अपनी शिकायत का अंदराज करवा सकती हैं। हमारी टीम फौरी रिस्पॉन्ड करेगी और आपके हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाएगी। नौशहरा में मोहम्मद शहराज खट्टक की रिपोर्ट के मुताबिक कमिश्नर नौशहरा खालिद इकबाल की खुसूसी हिदायत पर असिस्टेंट कमिश्नर नौशहरा तनवीर अहमद और एडिशनल असिस्टेंट कमिश्नर 1 अब्दुल क़य्यूम खट्टक ने तहसील नौशहरा में कायम मुख्तलिफ प्राइस मॉनिटरिंग और शिकायत डेस्क का मुआयना किया। नौशहरा कैंट, हकीमाबाद, बदरशी, नौशहरा कलां, रिसालपुर और रशकई में कायम प्राइस मॉनिटरिंग डेस्क का मुआयना किया गया। पटवारी और सेक्रेटरी यूनियन काउंसिल को माह रमजान के दौरान मॉनिटरिंग डेस्क में हासिल यकीनी बनाने और शिकायत दर्ज करके आगे भेजने के अहकाम जारी किए। अजनोश की कीमतों का भी जायजा लिया। तंदूरों, कसाई दुकानों, जनरल स्टोर्स और सब्जी और फरोश दुकानों पर सरकारी निरखनामे, कीमत और वजन भी मुआयना किया। महंगे दामों, फरोख्त और
سرکاری نرخنامہ کی عدم موجودگی پر متعدد دکانداروں پر جرمانے بھی عائد کیے۔ دکانداروں کو خبردار کیا کہ نیا سرکاری نرخنامہ دکانوں کے سامنے آویزہ کریں، سرکاری نرخنامے پر عمل کو یقینی بنائیں، بصورت دیگر قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ خبر شامل کرتے ہیں ابو خانیوال سے۔ سجاد رضوی کی رپورٹ کے مطابق ضلع انتظامیہ نے عوام دوست پالیسی کے تحت سستا رمضان بازار فعال کر دیا۔ رمضان بازار میں ایگریکلچر فیئر پرائس شاپ پر سبزیاں، پھل، دالیں مارکیٹ سے نمایاں نرخ پر فراہم کی جائیں گی۔ ڈپٹی کمشنر وسیم حامد سندھو نے شبیر اسٹیڈیم میں قائم رمضان بازار کا وزٹ کیا۔ ڈپٹی کمشنر نے اس موقع پر کہا، شہری یہاں پر اشیاء خوردہ مارکیٹ سے کم نرخوں پر خرید سکتے ہیں۔ ٹھٹھہ کے نجی اسکول میں اوپن ہاؤس کا انعقاد کیا گیا۔ ارباب علی میمن کی رپورٹ کے مطابق جس میں مختلف اسکولز کے والدین نے شرکت کی اور طلبہ طالبات نے روبوٹ ٹیکنالوجی کے پروجیکٹس پیش کیے اور اپنی بھرپور صلاحیتوں کا مظاہرہ کیا۔ سائنسی نمائش میں مختلف سول سوسائٹی کے افراد، اساتذہ، والدین اور صحافیوں نے شرکت کی۔ پروجیکٹ نمائش کے انعقاد کو احسن اقدام قرار دے دیا گیا۔ ایڈمنسٹریٹر صنم آصف کا کہنا تھا کہ اوپن ہاؤس کا انعقاد کا مقصد اسکول کے طلبہ اور طالبات کی صلاحیت کو اجاگر کرنا ہے اور ٹھٹھہ میں بھی پہلی بار ایسے پروجیکٹ کی نمائش کی گئی ہے۔ طلبہ طالبات کی حوصلہ افزائی بھی کر دی گئی ہے۔ اوپن ہاؤس میں والدین، سیاسی، سماجی، صحافی شخصیات سمیت طلبہ طالبات نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ رک کرتے چلیں جی تاندیا والا کا۔ غلام علی افریدی کی رپورٹ کے مطابق تاندیا والا حلقہ پی پی 102 سے اکثریت کے ساتھ تیسری بار کامیاب ہونے والے مسلم لیگ نون کے سدا بہار ایم پی اے جعفر علی ہوچا سے عوام کے دلی محبتوں کا اظہار۔ اہل حلقہ کا وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز وزیر اعظم پاکستان میاں محمد شہباز شریف سے مطالبہ کر دیا گیا کہ معززین نے اہل علاقہ ماسٹر محمد ریاض شاہین، ساول خالق، تعظیم حسین، شیخ محمد صدیق، حاجی شیر علی بلاول، پرویز جواد احمد، قاری غلام علی فریدی اور دیگر بھی شامل ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ ہمارے حلقہ سے تیسری بار جعفر علی ہوچا کو ایم پی منتخب ہونے کے موقع پر میاں محمد نواز شریف کی قیادت میں وزارت عظمیٰ دے کر حوصلہ افزائی کی جائے۔ میدان گل لائر جیر میں 30 روزہ امن والی بال ٹورنامنٹ اختتام پذیر ہو گیا۔ رحمت اللہ سواتی کی رپورٹ کے مطابق اس سلسلہ میں دہشت گردی سے متاثرہ علاقہ میدان گلدیر لوئر میں کھیلوں کے فروغ کے لیے مقامی نوجوانوں حمید اللہ، سیاست خان، ہمایوں عزیز شاہ، حماد جواد، محمد اسرار پر مشتمل کمیٹی نے اپنی مدداب کے تحت ملک جہاں بہادر کے نام سے امن والی بال ٹورنامنٹ کا انعقاد کیا، جس میں مالا گنج ڈویژن سے تعلق رکھنے والی 24 ٹیموں نے حصہ لیا۔ امن والی بال ٹورنامنٹ 30 روز تک جاری رہا، جس میں کھلاڑیوں نے اپنے ٹیلنٹ کے جوہر دکھائے۔ فائنل میچ افغان والی بال کلب اور شیر خانے والی بال کلب کے مابین کھیلا گیا۔ والی بال کلب نے شاندار کھیل پیش کیا اور شیر خانے والی بال کلب کو 2-1 سے شکست دی۔ فائنل میچ اپنے نام کیا۔ فائنل میچ کے موقع پر تماشائیوں کی بڑی تعداد اس موقع پر موجود تھی۔ آرگنائزر کمیٹی نے آئندہ بھی اس قسم کے ٹورنامنٹ منعقد کرانے کا عزم کیا۔ امن والی بال ٹورنامنٹ کا بنیادی مقصد کھلاڑیوں کو کھیل کود کے مواقع فراہم کرنے کے ساتھ ساتھ نوجوانوں کو مثبت سرگرمیوں کی جانب راغب کرنا تھا۔ اس موقع پر مہمان خاص خیام شاہ یوسف زئی، وقت زمان اور دیگر نے کھلاڑیوں میں میڈلز اور ٹرافیاں تقسیم کی۔ سیالکوٹ کا رخ کرتے چلیں۔ سیالکوٹ کے لوگوں کے ایک خوش آئند پروگرام کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ مہر ندیم اقبال کی رپورٹ کے مطابق سیالکوٹ کے علاقہ گوہد پور میں پروگرام کا افتتاح کر دیا گیا ہے۔ باقاعدہ طور پر آفس کا بھی افتتاح کیا گیا ہے، جس میں ایڈوکیٹ مبشر میاں حسن شکیل، ایڈوکیٹ رانا عبدالمنان قاسم، وجیہ الحسن، ملک جنید ایوان، سیاسی و سماجی شخصیات سرفراز نظر، مقبول گجر، میاں محمد نواز، ملک زاہد موجود تھے۔ اس موقع پر افتتاحی تقریب میں شریک سیاسی سماجی شخصیت مہر محمد ندیم اقبال نے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ اہلیان نے سیالکوٹ کو مبارکباد بھی پیش کی۔ پتنگ فروشوں کے گرد خوشاب میں گھیرا تنگ کر دیا گیا۔ اسلم خان منچ کی رپورٹ کے مطابق توقیر محمد نعیم ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر خوشاب کے حکم پر پتنگ فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری۔ خوشاب پولیس کی کامیاب کارروائی۔ پتنگ فروشی کے خلاف 6 مقدمات، کامران انور، محبوب اسماعیل اور صداقت گرفتار۔ قبضہ سے 164 پتنگیں اور برآمد۔ پتنگ فروشی کے ساتھ ساتھ پتنگ بازی بھی قانوناً جرم ہے۔ ڈی پی او خوشاب کی جانب سے بتایا گیا کہ خلاف ورزی کی صورت میں سخت قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ اپیل ہے کہ اپنے بچوں کا مستقبل محفوظ بنائیں۔ پتنگ بازی جیسے خونی کھیل سے دور رکھیں۔ آپ کی تھوڑی سی لاپرواہی کسی بھی موت کا باعث بن سکتی ہے۔